अक्सर लोग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि यार वो तालीम से ज़्यादा बिजनेस पर फोकस करते हैं। एजुकेशन एक बिजनेस है। जो लोग ये कहते हैं ना कि ये बिजनेस नहीं है, वो गलत कहते हैं। लोगों को पता ही नहीं है कि किस अदारे के पास जाना चाहिए। किसी भी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के पास जाए तो सबसे पहले उससे ये पूछें कि आर यू रजिस्टर्ड फ्रॉम PSDA। ये लोग सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, ऐसे बांट रहे हैं जैसे टिश्यू पेपर बांटे जाते हैं। यूनिवर्सिटीज कभी भी आपको प्रोफेशनल नहीं बनाती। यूनिवर्सिटीज कभी भी आपको कंटेंट नहीं सिखाती कि आपने मार्केट में करना क्या है। वो आपको सिर्फ और सिर्फ इन्वायरमेंट देती हैं। हमारे मुल्क में जॉब नहीं है तो आप किस जॉब की बात कर रहे हैं? आप बताएं कहां पर फैक्ट्रियां लग रही हैं, कहां पर आपकी इंडस्ट्री लग रही है? कुछ भी नहीं लग रहा। आपके पास सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन कैपिटल बचा है। Welcome to another episode of Hustle Matter, powered by Tech Matters. Today we have a very special guest with us. His name is Wahab Yunus, the visionary CEO and founder of PNY Trainings, one of the leading organizations in Pakistan, empowering individuals through professional certification and skills development. Ladies and gentlemen, he is such a great professional, a wonderful human being. Wahab's journey is a true story of hustle and vision. He has been at the forefront of bridging the gap between education and industry needs, enabling thousands of students to gain practical in-demand skills. His hustle as an entrepreneur and education is an inspiration for the youth of Pakistan. And today we'll be diving into his story, his vision, and his advice for anyone looking to grow in their career or start their own venture. Ladies and gentlemen, let's welcome Wahab Yunus. Wahab bhai, thank you very much for joining us. बहुत शुक्रिया हसन भाई बुलाने के लिए। Wahab भाई, अपने सफ़र के बारे में बताइए। ये जो PNY का आइडिया आपके जहन में कैसे आया? PNY का बेसिकली जो एक कॉन्सेप्ट है ना, वो एक स्ट्रगलिंग कॉन्सेप्ट है। देखें, हमारे मुल्क के अंदर जो है ना 80 से 90% लोग जो है ना वो मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास से उनका ताल्लुक़ है। 10% आप मैक्सिमम ऐसे लोग होंगे जो कि गोल्डन स्पून लेके पैदा होते हैं, क्योंकि हमारा मुल्क जो है ना एक अंडर डेवलप कंट्री है और यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ उसी लिहाज से कम है। हमारी जो यूथ निकलती है ना, या जो एक बड़े ख्वाब लेके निकलती है यूनिवर्सिटी से, जो अगर पहुँच जाए, पहली बात है 2 करोड़ से ज़्यादा बच्चा तो स्कूल ही नहीं जा पाता। जो निकलती है ना उसको भी बड़े जो है ना झूठे ख्वाब दिखाए जाते हैं कि यूनिवर्सिटी से करने के बाद आपको मल्टीनेशनल कंपनीज हाथों लेंगी, जबकि ऐसे हकीकत नहीं है। इसी तरह के ख्वाब लेके हम भी निकले, लेकिन जब मार्केट के अंदर गए तो पता चला कि ये सब झूठ है, ये सब फ्रॉड है। जो दिखाया जाता है ये फ्रॉड है। जो भी आपने करना है वो आपने सिफारिश की बेस पे करना है। तो अनफॉर्चुनेटली सिफारिश तो कोई थी नहीं। बड़ी मुश्किल से समझ लें घसीट के चीज़ों को लेके। उस वक्त तो ऐसा एरा था कि इंटरनेट भी अपने बूम पे नहीं था। अब तो इंटरनेट का एरा, अपॉर्चुनिटीज़ का तो अब तो हर तरफ है ना, आप एक क्लिक के ऊपर सारी चीज़ें। तब हाथ से CVs जो है ना वो डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ती थी। तो बड़ी मुश्किल से एक जगह पर इंटर्नशिप हुई। 1 साल तक 3,000 रुपये पे वहाँ पर इंटर्नशिप की। उसका मकसद पैसा नहीं था, उसका मकसद भी तब लर्निंग था, एक एप्टीट्यूड लर्निंग का शुरू से ही था। वहाँ से फिर मैंने अपनी स्ट्रगल का स्टार्ट किया। तो मेरे पास 2 ऑप्शन थी कि मैं औरों की तरह यहाँ से भाग के चला जाता और बाहर जाके सेटल होकर अपनी लाइफ को स्टार्ट करता, या दूसरी ऑप्शन थी कि पाकिस्तान में रह के ही स्ट्रगल को करता और यहाँ पे कामयाबी की तरफ अपने आप को लेके जाता। तो मैंने सेकंड ऑप्शन को चूज़ किया। मैंने कहा कि यार पाकिस्तान में ही रहना है, यहाँ पर ही रह के काम करना है इंशाल्लाह, और यहीं पे रह के कामयाब होना है। तो मैंने फिर जो है ना अपने करियर का प्रॉपर तरीके से आगाज़ किया। तो PNY तो बहुत बाद में आता है, लेकिन स्टार्ट में जो है मैंने अपने करियर का स्टार्ट बहुत ही हम्बल और स्ट्रगलिंग फेज़ में किया था। ये कहा जाता है कि यार जो CEOs आते हैं और कहते हैं हम ऑर्गेनाइजेशंस हमने इसलिए बनाई हैं कि यार हमने अपने लिए काम नहीं करना था, हमने अपनों के लिए काम करना था। तो आपकी स्टोरी में क्या ऐसा ही था कि आप चाह रहे थे यार कि मैं अपनों के लिए काम करूं, अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए, कि मैं यार जो मेरी हसल है मैं उसको देखूं कि यार किस तरह से इसको आप पूरे सिनेरियो को देखते हैं? जो ये लोग कहते हैं ना कि वो सोसाइटी के लिए काम करते हैं या लोगों के लिए काम करते हैं या अपनों के लिए काम करते हैं, तो मेरे ख्याल से कि 90% तो झूठ ही बोलते हैं। सबसे पहले आपने अगर काम करना है ना तो अपनी ज़ात के लिए करना है। मैंने तो किसी के लिए कभी कोई काम नहीं किया। जब तक आप अपने आप को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं करेंगे
جب تک آپ اپنے آپ کو اس لیول تک نہیں لے کے جائیں گے کہ آپ خود تو پہلے روٹی اور کپڑا روٹی مکان سے باہر نکلے نا. اگر میں اپنے آپ کو ہی انڈیپینڈنٹلی کپڑا روٹی مکان کے کانسیپٹ سے باہر نہیں نکالوں گا اور غربت کی لائن میں رہوں گا اور میں اپنی خواہشوں کروں گا تو میں کسی کی خدمت کیسے کر سکوں گا. تو پہلا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ نے ہمیشہ اپنے لیے کام کرنا ہے. اگر آپ یہاں سے سیٹسفائی ہیں, آپ یہاں سے چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں, آپ کے پاس ایک اچھا گھر ہے, اچھی گاڑی ہے, اچھی زندگی لائف سٹائل ہے, آپ اپنے بچوں کو لائف سٹائل دے رہے ہیں, آپ بھرے ہوئے ہیں, تو پھر ہی آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں. اکثر لوگ ٹریننگ انسٹیٹیوٹس پر الزام لگاتے ہیں کہ یار وہ تعلیم سے زیادہ بزنس پر فوکس کرتے ہیں. آپ اس تنقید کو کس طرح لیتے ہیں؟ سر دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ ایجوکیشن ایک بزنس ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ بزنس نہیں ہے, وہ غلط کہتے ہیں. ایجوکیشن بزنس ہے. دنیا میں 3 ہی ایسے کاروبار ہیں جو قیامت تک قائم رہنے ہیں, جس میں ایجوکیشن, بیوٹیشن اور فوڈ. تو اگر اس میں وہ لوگ غلط کہتے ہیں تو وہ ایسا نہیں ہے. بزنس کے لیے ہی ہم بیٹھے ہوئے. اب ہم آ جاتے ہیں جو اس کے اندر مین چیز دیکھنے والی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ چیز پرووائڈ کیا کر رہے ہیں. کیا اس پروڈکٹ سے کسٹمر کو فائدہ ہو رہا ہے؟ 16 سال کی ڈگری لینے کے لیے بچے کو 20 سے 22 سال چاہیے, اور 22 سال کی ڈگری لینے کے بعد جب وہ مارکیٹ کے اندر آتا ہے تو اس کو کوئی 3,000 کی انٹرنشپ نہیں دیتا وداؤٹ اینی ریفرنس. سرٹیفکیشن آئی کین انڈرسٹینڈ کہ ایک حد تک اسے سپورٹ کر سکتا ہے, وائی ناٹ ڈگری؟ آپ لوگ جتنے بھی سرٹیفکیشن کرنے والے, معذرت کے ساتھ بیچنے والے لوگ ہیں, آپ تو ہمیشہ سرٹیفکیٹ کی بات کرتے ہیں, کمبینیشن کی بات کیوں نہیں کرتے ہیں, ڈگری کی بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ میں مانتا ہوں کہ آپ کا یہ بزنس ہے, وہ رہے گا بھی, لیکن آپ ڈگری کو کیوں ڈسکریج کرتے ہیں؟ پہلی بات یہ, میں ڈگری کے خلاف نہیں ہوں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 16 سال کی ڈگری لینے کے بعد بھی اگر آپ کو 3,000 روپے کو انٹرنشپ نہیں دے رہا نا, تو یہ ایک زیادتی ہے ہماری قوم کے ساتھ اور اس بچے کے ساتھ جو کہ لوور مڈل کلاس سے اوپر آئے. ڈگری اور سرٹیفکیشن ہم کیا کرتے ہیں, میں آپ کو فرق بتا دیتا ہوں. پہلی بات, ڈگری ہر انسان کو کرنی چاہیے. ایک کم سے کم اس کو ڈگری, جو کہتے ہیں نا میں نے ایم فل بھی آگے کر لیا, میں نے پی ایچ ڈی بھی کر لی, وہ کرے, لیکن آپ کم سے کم ایک ڈگری اپنے پاس رکھیں. یہ آپ کا ایک دروازہ ہوتا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, یونیورسٹیز کبھی بھی آپ کو اسٹڈیز نہیں سکھاتی, یونیورسٹیز کبھی بھی آپ کو پروفیشنل نہیں بناتی, یونیورسٹیز کبھی بھی آپ کو کانٹینٹ نہیں سکھاتی کہ آپ نے مارکیٹ میں کرنا کیا ہے. وہ آپ کو صرف اور صرف انوائرمنٹ دیتی ہیں. کیا دیتی ہیں؟ ایکسپلور یور مائنڈ. آپ کو کانفیڈنس دیتی ہے, کمیونیکیشن دیتی ہے, بات کرنے کا طریقہ دیتی ہے, پیئرس کے ساتھ بیٹھنے کا طریقہ دیتی ہے. لڑکا اور لڑکی کے آپس میں جب اس نے کارپوریٹ میں جانا ہے تو اس کو کانفیڈنس دیتی ہے کہ یار فیمیل کولیگ کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے. تو یونیورسٹی صرف آپ کو ایک ایسا دروازہ ہوتا ہے جو آپ کو انوائرمنٹ دیتا ہے. اب جو پریکٹیکل ورک ہے وہ آپ کو اسکل کی صورت میں آتا ہے. اب جو جاب ملتی ہے وہ اسکل پہ ملتی ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں نا, اس کا کمبینیشن ہے. ڈگری کمپلسری ہے, منیمم ایک. میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ڈگری کر لو اور اس کے ساتھ ایک اچھی اسکل سیکھ لو, تم ایک کمبو کی شکل میں آ جاؤ گے. تو یہ ان دونوں کا ایکچولی میں کمبو ہے. بہت سارے نوجوان شکایت کرتے ہیں کہ کورسز کرنے کے باوجود انہیں نوکری نہیں ملتی ہے. اس کی ذمہ داری اداروں پر ہے, طلبہ پر ہے, یا جاب مارکیٹ پر ہے؟ دیکھیں پاکستان کے اندر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس ادارے کے پاس جانا چاہیے. ہمارے اگر آپ سرٹیفکیشن کی بات کرتے ہیں نا اور کورسز کی بات کرتے ہیں, ٹریننگز کی, تو یہاں پر ادارے بنے ہوئے جن سے آپ نے رجسٹرڈ ہونا ہے. جیسے پاکستان کے اندر اگر آپ پنجاب میں ایک کام کرنا سٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کو پی ایچ ڈی کے ادارے سے رجسٹرڈ ہونا لازمی ہے. ہمارے 99% میں گارنٹی دیتا ہوں, کوئی بچہ یا پیرنٹس اگر جاتے ہیں تو وہ سب سے پہلے یہ پوچھیں کہ یہ پی ایچ ڈی اے سے رجسٹرڈ ہے. جیسے آپ کسی ریسٹورینٹ پہ جاتے ہیں تو فوڈ اتھارٹی سے رجسٹرڈ ہے, تو وہ آپ کو ایک لائسنس دیتا ہے کہ یہ بندہ صحیح کام کر رہا ہے, اس بندے کے پاس کریڈیبلٹی ہے, اس بندے کے پاس اچھے ٹرینر ہیں, اس بندے کے پاس اچھا انوائرمنٹ ہے. تو ہمارے پاس, میں آپ کے اس پلیٹ فارم سے سب سے پہلے تو یہ گائیڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ کسی بھی ادارے کے پاس جائیں, کسی بھی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے پاس جائیں, تو سب سے پہلے اس سے یہ پوچھیں کہ آر یو رجسٹرڈ فرام پی ایس ڈی اے. اگر وہ ادارہ پی ایس ڈی اے سے رجسٹرڈ نہیں ہے تو وہ فراڈ ہے. میں آپ کے اس پوڈ کاسٹ سے بالکل کلیئر ورڈز بول, مجھے پتا ہے کہ اس کے بعد مجھے بہت زیادہ پرابلمز آنی ہیں ان اداروں کی طرف سے, لیکن یہ اویئرنیس ہم نے ہی دینی ہے. اگر آج بھی ہم ان کو چھپائیں گے اور جھوٹ بولیں گے لوگوں سے کہ آپ جائیں اور ان سے سرٹیفکیشن کریں, تو وہ یقین کریں کہ وہ گناہ ہے. اس پرٹیکولر کے اوپر کہ یار وہ بچے کی ذمہ داری
کس کی ہے؟ اس بچے کی خود ہے، آگے وہ آئے، آپ جیسے آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ یار وہ سیکھے، اپنے آپ کو دیکھے، مارکیٹ میں دیکھے جابز ہیں یا نہیں ہیں. اچھا آپ کا ادارہ کیا اس کو ایویلویٹ بھی کرتا ہے، بتاتا ہے کہ بیٹے یہ تمہارے لیے سرٹیفکیٹ بہتر ہے، نہیں ہے، ایسے ہے؟ وہ کیا ٹولز آپ یوز دیکھیں کرتے ہیں؟ اس کا بہترین طریقہ ہوتا ہے ہمارے پاس، میں اپنی بات کروں گا، ہمارے ادارے میں جب کوئی پیرنٹس اپنے بچے کو لے کر آتے ہیں یا ایون کہ پروفیشنل آتا ہے تو ہمارے پاس کریئر کاؤنسلرز ہوتے ہیں جو اس اسٹوڈنٹ کو، پرٹیکولر اسٹوڈنٹ کو یہ گائیڈ کرتا ہے کہ تمہاری فیلڈ. دیکھیں ویب ڈیولپمنٹ ہر بندہ نہیں کر سکتا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہر بندہ نہیں کر سکتا، ویڈیو ایڈیٹنگ ہر بندے کا انٹرسٹ نہیں ہو سکتا. تو ہم اس کی کوالیفیکیشن اور اس کے انٹرسٹ کی بیس پہ اس کو گائیڈ کرتے ہیں کہ تمہارے لیے یہ ایک روڈ میپ ہے. اب نیکسٹ اسٹیپ یہ آتا ہے کہ جب وہ بچہ اس میں انٹرسٹ لیتا ہے اور اس میں انرول کرتا ہے تو ہمارے پاس جو پرووائڈ کرنے کا بیسٹ طریقہ ہے وہ ہے ٹرینر. ہمارا پروڈکٹ ایکچولی میں ٹرینر ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا وہ ٹرینر رٹے والا ٹرینر ہے یا وہ پریکٹیکلی کسی انڈسٹری کے اندر وہ کام کر رہا ہے. تو الحمدللہ ہمارے پاس تو وہ ٹرینر ہوتا ہے جس میں منیمم 5 سال کا انڈسٹری کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اور وہ کسی جگہ پہ آن لائن یا آن سائٹ وہ جاب کر رہا ہوتا ہے یا اپنا بزنس کر رہا ہوتا ہے. اب جب وہ کانٹینٹ بچے کو کروایا جاتا ہے تو یہ ٹوٹل پریکٹیکل بیس ہوتا ہے. اگر وہ اسٹوڈنٹ یا وہ بچہ اس کو پریکٹس ہی نہیں کرتا تو وہاں پر آپ کسی کی بھی ذمہ داری نہیں لے سکتے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو فری لانسنگ ہے وہ پاکستان میں کچھ زیادہ گلوریفائی کیا جا رہا ہے. مطلب یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے فری لانسر بنو یار، تم نے یہ کرنا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ جو نوجوان ہیں اس کو آپ لوگ مس لیڈ کریں؟ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ہماری گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر کے اندر جابز ہی نہیں ہیں. اسی لیے تو میں نے آپ کو پریویس کوشچن میں کہا کہ ہم جابز کو انکریج نہیں کرتے. جاب کے اندر اگر بندہ کوئی آتا ہے، جیسے وہ فار ایگزامپل کسی کمپنی کے اندر کام کر رہا ہے اور وہ ایک ایکسٹرا اسکل لے کے اس کمپنی کے اندر مینیجریل پوزیشن پہ پروموٹ ہونا چاہتا ہے تو وہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو اس سرٹیفکیشن کو یوز کیا. جبکہ الٹیمیٹلی اس سرٹیفکیشن کا یا جو بھی ٹریننگ پروگرامز ہیں اس کا مقصد جاب ہے ہی نہیں، کیونکہ ہمارے پاس جاب ہے ہی نہیں. ہمارے ملک میں جاب نہیں ہے تو آپ کس جاب کی بات کر رہے ہیں؟ اب بچتا کیا ہے؟ دیکھیں یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ فری لانسنگ کے اندر اس وقت پیسہ ہے. آپ ایک سکل سیکھیں، ویڈیو ایڈیٹنگ کی فار ایگزامپل سکل سیکھیں، اس کو آپ فائیور، اپ ورک اور لوکل مارکیٹ میں آپ خود پروموٹ کرنا شروع کر دیں تو وہ دنوں کے اندر اس کو چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ بچے کو ملنا شروع ہوتے ہیں اور وہ اس کی بیس پہ ارننگ کرنا شروع کر دیتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل غلط بات ہے جو یہ کہتا ہے کہ فری لانسنگ کو اوور ہائپ کیا گیا ہے. ایکچولی میں یہ ہمارے پاس ایک آخری امید ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ آپ کا گورنمنٹ سیکٹر جو ہے اس وقت پنجاب گورنمنٹ 90% جو کام کر رہی ہے وہ یوتھ کے اوپر کس صورت میں کر رہی ہے؟ ٹریننگز، آن لائن ٹریننگز، فزیکل ٹریننگز، نیفٹیک ٹریننگز، پی ایس ڈی ایف ٹریننگز. تو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ بتائیں کہاں پر فیکٹریاں لگ رہی ہیں، کہاں پر آپ کی انڈسٹری لگ رہی ہے، کہاں پر آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں لگ رہا. تو آپ کے پاس بچا کیا ہے؟ آپ کے پاس صرف اور صرف ہیومن کیپٹل بچا ہے جس کی بیس کے اوپر آپ بچے کو کم سے کم لیپ ٹاپ دے رہے ہیں نا، لیپ ٹاپ دے رہے ہیں، لیپ ٹاپ بانٹ رہے ہیں، لیپ ٹاپ دے کے ٹریننگ سکھا کے بیٹا آپ فری لانسنگ کر لیں. کیا پاکستان صرف آئی ٹی ٹریننگ پر ہی زیادہ فوکس کر رہے ہیں؟ باقی انڈسٹریز کو نظر انداز کیوں کیا جا رہا ہے؟ اگر آپ نے دنیا کے اندر کسی بھی ملک کو بیٹ کرنا ہے تو آپ کو اپنی سب سے پہلے ایکسپورٹ جو ہے وہ بڑھانی پڑتی ہیں. پاکستان میں مجھے بتائیں کہ کس انڈسٹری کے اوپر ایکسپورٹ پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے؟ فٹ بال آپ کے جانا بند ہو گئے ہیں، آپ کا میڈیکل سارا اکوپمنٹ بند ہو گیا ہے، آپ کا فرنیچر جانا بند ہو گیا، آپ کے کپڑے جانا بند ہو گئے ہیں، آپ کی ہر چیز کے اوپر. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس بجلی نہیں ہے. جب آپ کے پاس بیک اپ نہیں ہے اور بجلی کی کاسٹ 100 روپے یونٹ ہے، بنگلہ دیش میں 15 روپے یونٹ ہے، تو کہاں سے آرڈر آئے گا اور کون آپ کو آرڈر دے گا؟ تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ پہلی بات ہے کہ کسی بھی انڈسٹری کو، اگر کسی بھی ملک کو اگر آپ نے گرو کرنا ہے تو وہ انڈسٹری مینوفیکچرنگ ہے. لیکن اب ایک نئی چیز ہو گئی ہے. پہلے کسی زمانے میں کہا جاتا تھا کہ جو اصل آئل ہے وہ گولڈ ہے، لیکن اب آئی ٹی کو گولڈ کہتے ہیں، کروڈ آئل اب آئی ٹی کو کہتے ہیں. کیونکہ پوری دنیا کے اندر اگر 100 ایئرس آئی ٹی کے ہیں، ہمارے پاس بیچنے کے لیے اب کچھ نہیں بچا سوائے ہیومن کیپٹل کے. ہم بیچ سکتے ہیں صرف انسان، آپ اور میں اپنے آپ کو بیچ سکتے ہیں، اور وہ کیا؟ سروس انڈسٹری. پاکستان اس وقت 110% ایک سروس انڈسٹری کنٹری بن چکا ہوا ہے. اور میرے خیال سے یہ اچھی بات بھی ہے، کیونکہ جب آپ کے پاس بیچنے کو کچھ نہ ہو تو پھر جو آپ کے پاس مین چیز ہے ہیومن کیپٹل سروسز کی شکل میں وہ آپ بیچنا شروع کریں، اور اس میں کوئی بات بری بھی نہیں ہے. آپ لوگ
IT के अलावा कौन कौन से सर्टिफिकेशंस करा रहे हैं? हमारा एक अदारा है PNY पिंक के नाम से, जिसके अंदर हम ख़वातीन को स्पेशली जो कि हाउस होल्ड होती हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा टाइम है लेकिन वो उसको यूटिलाइज़ नहीं कर पा रही, और आप देखें कि हमारे मुल्क के अंदर 52% ख़वातीन जो है वो टोटल पॉपुलेशन का हिस्सा है, और एक सर्वे के मुताबिक उन 52 में से भी अगर मैं 100 ख़वातीन को लेकर आऊँ तो उसमें से 75% ख़वातीन जो हैं वो बिल्कुल बिल्कुल बेकार बैठी हुई हैं। सॉरी टू से मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन ये वर्ड मुझे यूज़ करना पड़ा है क्योंकि उनका कौम के साथ और मईशत के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो हम उन ख़वातीन को पकड़ते हैं कि जो हाउस होल्ड है और उनकी कंट्रीब्यूशन ज़ीरो है, उनको हम इस तरह की ट्रेनिंग्स देते हैं जिसमें सैलून मैनेजमेंट की ट्रेनिंग्स होती हैं, मेकअप आर्टिस्ट और इस तरह की हेयर, मतलब बहुत सी ऐसी जो उनको स्किल की शक्ल में कन्वर्ट कर देते हैं, जिसके बाद वो घर से या सर्विसेज सैलून की शक्ल में दे के वो फाइनेंशियली इक्विप्ड हो जाती हैं। एक आम तासुर है कि पाकिस्तान की जो मुकामी इंस्टीट्यूट्स हैं जो सर्टिफिकेशन वो कराती हैं, इंटरनेशनल लेवल पर उनको ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती। ऐसा क्यों है और PNY इस पूरे सिनेरियो को किस तरह देखता है? यहाँ पर इस वक्त स्कैम बहुत ज़्यादा हो रहा है, और स्कैम की बेस यही है कि जो बच्चे को कंटेंट दिखाया जाता है वो पढ़ाया नहीं जाता और उनको सर्टिफिकेट दे दिया जाता है, क्योंकि उस सर्टिफिकेट के पीछे कोई वर्थ नहीं है। किसी HEC से आपने स्टैंप नहीं लेना, किसी चीज़ से कोई चीज़ नहीं करनी, तो उसकी वजह से ये लोग सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, ऐसे बांट रहे हैं जैसे टिश्यू पेपर बांटे जाते हैं। लेकिन इससे स्कैम से बचने के दो तरीके हैं। पहली बात जो मैंने पहले भी बताई है आपके पॉडकास्ट के तवस्सुत से, जिस भी आप इंस्टीट्यूट में जाएं या किसी भी ट्रेनिंग में, तो उससे पहली चीज़ PSG के सर्टिफिकेट मांगे। अगर वो उस पर एप्लीकेबल नहीं करता, आप फ़ौरन से पहले उस जगह से उठ जाएं, क्योंकि वो टोटली स्कैम कर रहा है। दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन की ऑथेंटिकेशन को अगर आपने समझना है तो आपको कोई भी अदारा इंटरनेशनल सर्टिफिकेट क्या अभी यहाँ नहीं दे सकता। अब आप पूछेंगे PNY फिर उसमें क्या कर रहा है, हम भी फिर इसका मतलब स्कैम कर रहे हैं? नहीं। पाकिस्तान में एक अदारा है पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, PBTE। आपने अगर कभी भी किसी इंस्टीट्यूट से, पहली बात PhD है, उसके बाद आपने उसे कहना है कि आर यू रजिस्टर्ड फ्रॉम PBTE, और PBT का आपने एग्ज़ाम देना है। वो बड़े नॉमिनल से चार्जेस होते हैं, वो रजिस्टर्ड जो होगा वो आपको वही एग्ज़ाम करवा के देगा। आप जब उसका सर्टिफिकेट आएगा तो जो इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट है उसकी वर्थ ज़ीरो है, जबकि वो PBT का जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा वो पूरी दुनिया के अंदर वो रिकग्नाइज है, और उसको बाकायदा जो है एम्बेसीज जो हैं वो स्टैंप करती हैं। इट्स जस्ट लाइक अ यूनिवर्सिटी डिग्री। आपकी यूनिवर्सिटी की डिग्री को जो करता है, टेस्ट करता है, वो HEC करता है, और लोकल सर्टिफिकेशन को, ये बड़े कम लोगों को पता होगा, मैं अब गारंटी देता हूँ, वो PBTE करता है। तो ये दो चीज़ें हैं, ये जिस अदारे के पास मौजूद है मुझे लगता है कि वो आपको बेस्ट क्वालिटी देगा। आप ये बताइए कि कोई ऐसा स्टूडेंट आपका जो सर्टिफिकेशन जो आपसे करके गया हो, इंटरनेशनल लेवल पे जाके उनको जॉब्स मिली हैं? आपके पास कोई ऐसी केस स्टडीज़ हैं? हमारे पास सैकड़ों केस स्टडीज़ हैं अल्हम्दुलिल्लाह। PNY ट्रेनिंग्स अभी तक 1 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स ट्रेन कर चुका हुआ है, जिसके अंदर हमने गवर्नमेंट फंडेड प्रोग्राम्स, पाशा के प्रोग्राम्स, और इसके अलावा जो है हमने लोकली मार्केट से जितने भी स्टूडेंट्स आते हैं तो हम उनको ट्रेन करते हैं। हमारे पास ऐसी हज़ारों और सैकड़ों स्टोरीज़ हैं जो कि हमारे फेसबुक और लोकल पे बड़ी बड़ी हैं। कि फेक स्टोरीज़ हैं? क्योंकि अक्सर सर्टिफिकेशंस वाले फेक स्टोरीज़ लगाते हैं, बनाते हैं, दिखाते हैं और अपने सर्टिफिकेट्स बेचते हैं। हमें कैसे पता चले एक आम आदमी को जो कि बेचारा मजदूर है और अपने बच्चे को पढ़ाना चाहता है, उसको कैसे पता चलेगा सोशल मीडिया से कि ये फेक है या ओरिजिनल है? ये है सोशल मीडिया का ज़माना। यहाँ पर आप जितनी तेज़ी से ऊपर आप हाइप क्रिएट करते हैं फेक, उतनी ही तेज़ी से आप नीचे आते हैं। इसलिए ये कहना आजकल के ज़माने में कि उसको कैसे पता चलेगा, तो ये तो बहुत ही फजूल सी बात है। आजकल सोशल मीडिया के ऊपर आप सिर्फ कीवर्ड डालते हैं, आपके सामने उस पूरे बंदे की हिस्ट्री आ जाती है, उसकी ब्लैक लिस्ट भी आ जाती है, उसकी वाइट लिस्ट भी आ जाती है। तो ये तो अब जानना जो है ना वो इतना आसान हो चुका है ना कि कौन सा बंदा स्कैम, बस थोड़ा सा आपको नॉलेज होना चाहिए, सर्च की स्किल होनी चाहिए, आप किसी भी बंदे को ईजिली पकड़ सकते हैं। और देखें, जिस बंदे ने स्कैम करना है वो 10 रिव्यू ले आएगा, 20 रिव्यू ले आएगा, 40 रिव्यू लेगा। जब आप हज़ारों रिव्यूज़ की बात कर रहे हैं तो वो स्कैम नहीं हो सकते। यार आपके बारे में लोग कहते हैं आप ग्रुपिंग करते हैं, आप लोगों के साथ वो एक नैरेटिव बिल्ड करते हैं, आप जहाँ जाते हैं 3-4 लोगों को इकट्ठा कर लेते हैं।
देखिए इतनी बॉडीज ऑलरेडी बनी हुई थी, तो फिर आपने ये पीटा क्यों बनाई? ऐसा क्यों आपने सोचा कि यार मुझे जो है ना वो पीटा बनाना है? फिर मेंबर्स भी जो है आपके वो पूरे आ रहे हैं उस तरह से, जो दोस्त आ रहे हैं वही आपके सारे उसके अंदर हैं, ऐसा क्यों वैसे वहाब? जिस इंसान के अंदर एक सोच होती है कि उसने सोसाइटी के अंदर पॉजिटिव इम्पैक्ट लेकर आना है और चीज़ों को हेल्दी और पॉजिटिव वे में लेकर चलना है, तो वो ग्रुपिंग ही करेगा। ग्रुप तभी बनता है जब आपकी सोच डिफरेंट होती है। एक चीज़ को ना आपने समझना है, ग्रुप कब बनता है? जब इंसान को पता होता है कि यार इस वक्त कुछ गलत हो रहा है या कोई गैप मौजूद है, इससे नुकसान हो रहा है खुद भी और इंडस्ट्री को भी, तो फिर ही वो एक नई सोच के साथ पैदा होता है। तो पीटा बनाने का मेरा ऑब्जेक्टिव ये था कि इंडस्ट्री के अंदर आईटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का कोई भी वाली वारिस नहीं है। हमारी ना तो कोई चीज़ों को सुनता है, ना ही हमारे पास कोई ऐसा फोरम मौजूद है। मैं देखिए आपके फोरम से एक बात कहूँगा, यहाँ पर इंडस्ट्री के अंदर 20-20 साल से बाबे बैठे हुए हैं जो कि आईटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आपके थोड़ी हैं। आईटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट 20-25 साल से चल रहे हैं, तो आज तक पीटा क्यों नहीं बनी? मेरे पास एक मेंबर आया, उसने मुझे कहा कि यार आपने पीटा स्टार्ट तो किया है, मैंने ये 2000 सन में मैं 2000 के अंदर मैट्रिक में होता था, मैंने 2000 में मैट्रिक किया है, 1999 और 2000 में मैं 9th और मैट्रिक में होता था। कहता है जी मैंने उस टाइम में सोचा था कि ये काम होना चाहिए। तो मैंने कहा यार आपने बहुत बड़ी ज़्यादती की है हमारे साथ। अगर आपने उस वक्त सोचा, इम्प्लीमेंट कर दिया होता, तो आज पीटा अपने मुकाम पे खड़ी होती। तो देखें, इनिशिएट कभी ना कभी किसी ना किसी इंसान ने लेना है, और मुझे लगता है कि पीटा के थ्रू हम आईटी इंडस्ट्री, और ये जो आप सबसे बड़ी बात कर रहे हैं कि स्कैमर्स, हम स्कैमर्स को पकड़ेंगे। जो पीटा का जिसके पास लोगो या बैज होगा वो स्कैमर नहीं होगा, वो फ्रॉड नहीं होगा। जो भी फ्रॉड होगा हम उसको कान से पकड़ के दुनिया के भी सामने लेकर आएंगे और उसको आउट भी करेंगे कि यार ये ही इज़ अ स्कैम, ये स्कैम कर रहा है, ये स्कैम है पूरा। तो देखें, जो एसोसिएशंस होती है ना, उसका फ़ायदा इंडस्ट्री को होता है। अब ये एसोसिएशन किसी की मिरास नहीं होती। अगर आज मैंने शुरू किया है तो साल बाद वोटिंग होगी, कोई और चेयरमैन बन जाएगा, लेकिन एक लेगेसी शुरू हो जाएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त आईटी इंडस्ट्री के अंदर आईटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स का कोई वाली वारिस नहीं था। पीटा के शक्ल में उनको वाली वारिस मिला है, उसके थ्रू हम अपने मसले भी हल करेंगे। और जो लोग ये समझते हैं कि हम इसके थ्रू आके अपने इश्यूज़ को गवर्नमेंट लेवल तक लेके जाएं, तो ये प्लेटफॉर्म सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहाब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, फॉर योर सपोर्ट एंड लव। आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया आज के एपिसोड देखने का। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के एपिसोड आपको पसंद आई होगी। अपना फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हम भी इम्प्रूव कर सकें। दुआओं में याद रखेगा, इंशाल्लाह करीब एक नई टॉपिक, नए गेस्ट के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे।